दुखिया सब संसार। हम इस दुनिया से कुछ लेकर भाग जाना चाहते हैं, लेकिन इस दुनिया से कुछ लेकर जा नहीं सकते, बस यहां से उठाकर वहां रख सकते हैं। हमारे आने से पहले भी दुनिया थी, हमारे जाने के बाद भी दुनिया रहेगी, बस हम आएंगे और जाएंगे। कभी कभी लगता है कि हम सब कुली हैं, सामान उठाए फिरते हैं, ख्याल का सामान, एहसास का सामान, माल, दौलत, वजूद और अशिया उठाए फिरते हैं। कुली का सामान किसी और का सामान होता है। कुली के नसीब में सिर्फ वजन है, वजन और सिर्फ वजन, और ये वजन गम है। इस दुनिया में कुछ भी किसी की मलकियत नहीं। हमारे दफ्तर ही नहीं है, हमारे मातहतों के भी नहीं है। हमारी बादशाहत ही नहीं है। ये मुल्क हमारी रियाया का भी नहीं है। कोई किसी का मालिक नहीं। यहां जो कुछ है यहीं रहेगा और इसे अपना कहने वाला यहां ना होगा। बड़े कर्बनाक मरहले हैं। इस चंद रोजा जिंदगी में हम सिर्फ अपनी मलकियत की मिल्कियत हैं। हमारे बच्चे हमारे मालिक हैं। हमारा मर्तबा हमारा बोझ है। हमारी रियाया हमारी आकबत है, बल्कि इबरत है। हमारे मातहत हमारी आजमाइश है। हमारे सामने हमारे खिलाफ गवाहियां चल रही हैं। हम बड़े रोग में हैं। हमारा होना हमारे ना होने तक है। हमारा दिल दिलबरों के तोड़ने के लिए बना है। हमारी मोहब्बत हमारी कैद है। हमारी नफरत हमारा अजाब है। हमारे अपने हमारे सपने हैं। हमारी आरज़ू हमारी फरियाद है। हमारा गुरूर हमारा अपना मजाक है। हम हिसार में हैं, आरज़ुओं का हिसार, तमन्नाओं की जंजीर। हमारा इल्म हमारा हिजाब है। हमारा घर खूबसूरत लेकिन जिंदान। हम इसी पर रहने पर मजबूर हैं। हमारे बस में बेबसी के अलावा कुछ नहीं। हम आजाद पैदा हुए लेकिन एक होने की मजबूरी के साथ। हमारी जवानी आजाद जवानी बुढ़ापे की मजबूरी है। हम रेत की दीवार हैं, गिरते रहना हमारा मुकद्दर है। हमारे मुकद्दर में कर्ब है, दुख है। इंसान की फितरत ही ऐसी है, वो अपने अलावा कुछ और होना चाहता है। दुनिया उसे एक नाम, एक सिफ्त के हवाले से पुकारने लग जाए तो वो ख्वाहिश करता है कि लोग उसे दूसरे नाम, दूसरी सिफ्त के हवाले से पुकारें। ऐसा हो नहीं सकता, बस वो दुखी हो जाता है। इंसान जो कुछ भी होता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता। इंसान बेबस है और इसकी बेबसी ये है कि वो इंसान है। हर इंसान चाहता है कि उसे चाहा जाए, उसे पसंद किया जाए, लेकिन क्यों? इसी क्यों से ही बिगाड़ पैदा होता है। लोग अपने अलावा किसी को पसंद नहीं कर सकते, और सच बताऊं तो इंसान खुद को भी हमेशा के लिए पसंद नहीं कर सकता। बस इंसान दुखी रहता है। बीवी ने खाविंद को एयरपोर्ट पर अलविदा कहा। जहाज उड़ा, ख्याल ने रफ़्फ़तों को छुआ, हौसले बुलंद हुए। ये सफर आसूदगी की नवीद था। खाविंद को नौकरी मिल गई थी, वतन से दूर दियारे गैर में। तनख्वाह डॉलरों में थी। दिन गुजरते ही गए। बीवी इंतजार करती रही, खाविंद का नहीं, उसके भेजे हुए पैसों का। पैसे मिले, बहुत से पैसे मिले। मकान सजा, फानूस लगे, रोशनी हुई, मेहमान आए, खाने पके, रौनकें हुई। बस सिर्फ घर का मालिक ही घर में न था। वो बेचारा परदेसी देश में होने वाली रौनकों को क्या जाने। कुछ दिनों के बाद दोनों ही दुखी थे। तन्हाई का जहर उनके वजूद में असर कर रहा था। चिराग जलते ही रहे और दिल बुझते ही रहे। इस दुख का क्या इलाज? वतन में रहो तो माल नहीं, माल मिले तो वतन नहीं। अजीब सूरत हाल है। दुखों से बचने के लिए कोशिश करने वाले एक नए दुख के हवाले हो जाते हैं। दुख से मिलने वाला बड़ा दुख ही यही है कि दुख कभी खत्म नहीं होता। ये रोने से भी खत्म नहीं होता। एक आदमी अपने किसी अजीज की मौत पर रो रहा था। लोगों ने कहा, सब्र करो, अब रोने से क्या हो सकता है। उसने रोते रोते जवाब दिया, भाइयों, रोना तो इसी बात का है कि अब रोने का भी कुछ फायदा नहीं। मैं अपने रायगा आंसुओं पर ही रो रहा हूं। कर्ब ही कर्ब है, दुख ही दुख है, और मैं हूं। इंसान कभी राजी नहीं हो सकता। वो हमेशा खुशी तलाश करता है और उसे किसी न किसी तरह से गम से दो चार होना पड़ता है।
اسی طرح ایک آدمی کو دیکھا گیا کہ وہ کسی خانقاہ پر جا کر زور زور سے دعا مانگ رہا تھا کہ اے خدا، تو نے میری وہ دعا جو 16 سال پہلے منظور کی تھی اسے اب نامنظور فرما دے۔ اے صاحب آستانہ بزرگ، تو بھی آمین کہہ۔ لوگوں نے کہا تو کیا کہہ رہا ہے؟ اس نے کہا میں منظور شدہ دعا کی نامنظوری چاہتا ہوں۔ لوگوں نے تفصیل پوچھی تو اس نے کہا آج سے 16 سال پہلے میں اسی آستانے پر حاضر ہوا تھا۔ میں نے اللہ کے آگے دعا کی کہ الہی مجھے بیٹا عطا فرما۔ اللہ کی مہربانی اور اس بزرگ کے وسیلے سے مجھے بیٹا ملا۔ آج وہ جوان ہے اور میں کیا بتاؤں کہ اس نے مجھے کتنا تنگ کر رکھا ہے۔ مختصر یہ ہے کہ میں دعا کرتا ہوں کہ میری قبول شدہ دعا کو نامنظور فرما لے میرے خدا۔ لیکن کیا زندگی میں دکھ کا ہونا لازمی ہے؟ کیا زندگی دکھ ہی کا نام ہے؟ اس کائنات میں، انسانوں کی کائنات میں کوئی بھی تو نہیں جس کی آنکھوں میں آنسو نہ ہوں۔ آج کا انسان بہت دکھی ہے، وہ اندر سے ٹوٹ رہا ہے۔ آرزوؤں کی کثرت نے انسان کو دکھی کر رکھا ہے۔ کثرت ہمیشہ دکھی ہوتی ہے۔ ایک خواہش پوری ہو تو دوسری پوری نہیں ہوتی۔ خوشی کا ایک لمحہ غم اور اندیشوں کے لمحات کو جنم دیتا ہے۔ ایک حاصل میں کتنی ہی محرومیاں چھپی ہوئی ہوتی ہیں، کسی کو کیا خبر۔ اس غم مسلسل سے نجات صرف اور صرف اپنی فنا کو تسلیم کر لینا ہے۔ میری زندگی جس نے عطا کی وہی اسے واپس لے لیتا ہے، اس میں میرا کیا دخل ہے؟ کیا میں اپنے آپ میں اپنا دخل دینا چھوڑ سکتا ہوں؟ دکھ سے نجات کی راہ یہی ہے، حکم دینے والے کا حکم مان لینے میں ہی زندگی ہے تو ہم زندہ ہیں۔ حکم دینے والا موت کا حکم دے تو ہم حاضر ہیں۔ افسوس کی بات نہیں بلکہ اس کو مان لینے کی بات ہے، اطاعت کی بات ہے۔ اطاعت اور صرف اطاعت دکھ سے نجات ہے۔ یہاں نہ کچھ کھونا ہے نہ پانا ہے، یہاں تو صرف آنا ہے اور جانا ہے۔ تو پھر دکھ کس بات کا؟ اسلم انصاری نے گوتم کا آخری واز کے نام سے ایک نظم لکھی۔ میرے عزیزو، مجھے محبت سے تکنے والو، مجھے عقیدت سے سننے والو، میری شکستہ حروف سے اپنے من کی دنیا بسانے والو، میرے علم آفریں تکلم سے انبساط تمام کی لازوال شمع جلانے والو، بدن کو تحلیل کرنے والی ریاضتوں پر عبور پائے ہوئے، سکھوں کو تجے ہوئے بے مثال لوگوں، حیات کی رمز آخری کو سمجھنے والو، عزیز بچوں، میں بجھ رہا ہوں۔ میری عزیزوں، میں جل چکا ہوں۔ میرے شعور حیات کا شعلہ جہاں تاب بجھنے والا ہے۔ میرے کرموں کی آخری موج میری سانسوں میں گھل چکی ہے۔ میں اپنے ہونے کی آخری حد پہ آ گیا ہوں۔ تو سن رہے ہو میرے عزیزوں، میں جا رہا ہوں۔ میں اپنے ہونے کا داغ آخر کو دھو چلا ہوں کہ جتنا رونا تھا رو چلا ہوں۔ مجھے نہ اب انت کی خبر ہے نہ اب کسی چیز پر نظر ہے۔ میں اب تو صرف اتنا جانتا ہوں کہ نیستی کے سکوت کامل کے جہل مطلق کے علم مطلق ہے۔ جہل مطلق کے بحر بے موج سے ملوں گا تو انت ہوگا اس التباس حیات کا جو تمام دکھ ہے۔ میں دکھ اٹھا کر، میرے عزیزوں، میں دکھ اٹھا کر حیات کی رمز آخری کو سمجھ گیا ہوں۔ تمام دکھ ہے، وجود دکھ ہے، وجود کی یہ نمود دکھ ہے، حیات دکھ ہے، ممات دکھ ہے، یہ ساری موہوم و بے نشاں کائنات دکھ ہے۔ شعور کیا ہے؟ ایک التزام وجود ہے اور وجود کا التزام دکھ ہے۔ جدائی تو خیر آپ دکھ ہے، ملاپ دکھ ہے کہ ملنے والے جدائی کی رات میں ملے ہیں، یہ رات دکھ ہے۔ یہ زندہ رہنے کا، باقی رہنے کا شوق، یہ اہتمام دکھ ہے۔ سکوت دکھ ہے کہ اس کے کرب عظیم کو کون سہ سکا ہے۔ کلام دکھ ہے کہ کون دنیا میں کہہ سکا ہے جو ماورائے کلام دکھ ہے۔ یہ ہونا دکھ ہے، نہ ہونا دکھ ہے، ثبات دکھ ہے، دوام دکھ ہے۔ میرے عزیزو، تمام دکھ ہے۔